अच्छा, कल किसी ने सवाल किया था कि व्हाट इज ट्रू डिजायर एंड व्हाट इज फॉल्स डिजायर। अच्छा, याद रखें, इस दुनिया में जितनी भी डेवलपमेंट हुई है ना, जितनी भी नुमाया कामयाबियां लोगों ने हासिल की है, इसके पीछे एक्चुअली कोई बहुत बड़ी मोटिवेशन थी या बहुत बड़ा कोई पर्पस था। तो ऐसी कोई भी अचीवमेंट या ऐसी कोई भी नुमाया कामयाबी जिसके पीछे कोई बहुत बड़ा पर्पस हो या कोई बहुत बड़ी ज़रूरत हो, तो उसके पीछे कोई ट्रू डिज़ायर ही होती है। यानी इसका मतलब ये है कि ट्रू डिज़ायर की डेफिनेशन ये हुई कि जब भी किसी डिज़ायर के पीछे कोई मोटिव ऐसा हो, यानी बेसिकली डिज़ायर तो आपकी इनर फीलिंग है, ठीक है? यानी आप कुछ बड़ा अचीव करना चाहते हैं या कुछ करना चाहते हैं, तो ऐसी कोई भी डिज़ायर जिसके पीछे कोई बहुत बड़ी ज़रूरत हो या उसके पीछे कोई बहुत बड़ा मकसद हो, ऐसी डिज़ायर जो है ट्रू डिज़ायर कहलाएगी। इसके बरक्स जो फैल्स डिज़ायर है, उसकी निशानी ये है कि फैल्स डिज़ायर जो है ये प्रोड्यूस तभी होती है जब आप किसी को इमिटेट करना चाहे, यानी किसी को नकल करना चाहे, या फैल्स डिज़ायर वो वाली डिज़ायर कहलाएगी जब आप कोई भी अचीवमेंट, कोई भी काम किसी के कंपटीशन में कर रहे हैं, ठीक है? यानी ना तो वो नीड बेस्ड है, ना कोई उसके पीछे को बहुत बड़ा मकसद है। तो ऐसी डिज़ायर फैल्स डिज़ायर होगी। और फैल्स डिज़ायर को पहचानने का एक तरीका ऐसा ये भी है कि फैल्स डिज़ायर के ऊपर जब आप काम शुरू करेंगे, आप वक्ती तौर पे तो शुरू कर लेंगे, लेकिन कुछ अरसे बाद उस मिशन या उस टारगेट के रास्ते में जो रुकावटें आएंगी, उन रुकावटों को अबूर नहीं कर सकेंगे आप। यानी बहुत मुश्किलात खड़ी हो जाएगी, क्योंकि वो डिज़ायर ही एक्चुअली फैल्स थी। वो किसी को नकल करके, किसी को इमिटेट करके आपके अंदर वो डिज़ायर प्रोड्यूस हुई वक्ती तौर पे। तो वक्ती तौर पे आपने कुछ शुरू कर दिया और पता चला कुछ अरसे बाद उसमें बहुत बड़ी हर्डल्स आई, बहुत बड़ी रुकावटें आई हैं, तो आपने वो काम छोड़ दिया। तो इट मीन्स कि वो डिज़ायर आपकी ट्रू डिज़ायर नहीं है, ठीक है? तो इसलिए आप थोड़ा इन बातों को भी ध्यान में रखें कि आपके अंदर पैदा होने वाली ख्वाहिश, उसकी बुनियाद क्या है, उसके पीछे क्या मोटिव है, उसके पीछे क्या महरक़ात हैं, आपके ज़हन में ये ख्वाहिश कैसे पैदा हुई, किस बुनियाद पे पैदा हुई। वेदर वो ख्वाहिश कोई सच्ची ख्वाहिश है या कोई झूठी है, किसी के मुकाबले में है, या यू वांट टू वाइट समथिंग, कि आप किसी को नकल कर रहे हैं, या क्या रीज़न है। ट्रू डिज़ायर क्लियर है, इसमें बिल्कुल क्लियर है। ये आपका इनर सेल्फ है, ये आपके अंदर एक एनर्जी है, आपके अंदर एक ऐसी फीलिंग है जिसके साथ कोई बहुत बड़ी मोटिवेशन है, कोई मोटिव अच्छा है, कोई बहुत बड़ा पर्पस है, ठीक है? या कोई बहुत बड़ी ज़रूरत है। ट्रू डिज़ायर सिर्फ दो चीज़ों पे बेस करती है, या तो आपकी ज़रूरत बहुत ज़्यादा हो, एक, या आपका पर्पस या कोई मीनिंग बहुत बड़ा है। ये ट्रू डिज़ायर है। ट्रू डिज़ायर के अलावा बाकी सारी जो कंडीशंस हैं वो फैल्स डिज़ायर वाली है। अगर आप फर्दर पढ़ना चाहते हैं कि ट्रू डिज़ायर क्या है और इसको कैसे हासिल किया जा सकता है या इसको कैसे मज़ीद आइडेंटिफाई किया जाए, तो आप रोंडा बायरन की बुक है दी सीक्रेट, इस पे एक मूवी भी बनी है, दी सीक्रेट। रोंडा बायरन ने बड़ी एक ज़बरदस्त मूवी बनाई है इस पे, और ये गालिबन 2004-5 में आई थी। वो आप ज़रूर देखें, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा। आपकी ज़हनी वसअत मज़ीद वसी हो जाएगी, आपके कॉन्सेप्ट्स मज़ीद क्लियर हो जाएंगे। और बल्कि उसमें ये भी कहती है, रोंडा बायरन कहती है कि आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन को यूज़ करते हुए किस तरह कुछ अचीव कर सकते हैं, ठीक है? अमूमन लोग लॉ ऑफ अट्रैक्शन को ये समझते हैं कि खाली ख्वाहिश करने से चीज़ें तब्दील हो जाती हैं, यानी हर वक्त बेसिकली लॉ ऑफ अट्रैक्शन इन जनरल जो लोग डेफिनेशन कर रहे हैं,
وہ ویسی نہیں ہے. یعنی کسی چیز کے بارے میں صرف سوچتے رہنے سے چیزیں اس طرح حاصل نہیں ہوتی. اس کے لیے تھوڑا بہت کچھ کرنا پڑتا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیزوں کے بارے میں سوچتے رہنے سے واقعی کشش تو آتی ہے. ٹھیک ہے، آپ کے برین میں طرح طرح کے خیالات آتے ہیں. لیکن بات تو پھر وہی ہے کہ ویدر آپ کے اندر ٹرو ڈیزائر ہے یا نہیں. اگر ٹرو ڈیزائر ہے تو ڈیفینیٹلی لا آف اٹریکشن کام کرے گا. ٹھیک ہے، ادروائز وہ کچھ عرصے بعد جو ہے نا، وہ کچھ راستے میں آبسٹیکلز آئیں گی، کچھ رکاوٹیں آئیں گی، کچھ ہرڈلز آئیں گی، کیونکہ آپ کے اندر ٹرو ڈیزائر نہیں ہوگی، کیونکہ آپ کے پاس کوئی بڑا مقصد نہیں ہوگا، کیونکہ آپ کے پاس کوئی بڑی ضرورت نہیں ہوگی، کیونکہ اس آپ کی خواہش کے پیچھے کوئی زبردست موٹیو، کوئی زبردست انرجی نہیں ہوگی. ٹھیک ہے، تو آپ دم کر جائیں گے، آپ چھوڑ دیں گے، آپ ڈسٹریکٹ ہو جائیں گے. اچھا، فیلس ڈیزائر کی یہ بھی ایک یہ سمبل ہے. ٹھیک ہے، فیلس ڈیزائر کچھ عرصے بعد آپ کو ڈسٹریکٹ کرے گی. یعنی کوئی بھی رکاوٹ آئی، آپ مائنڈ چینج کریں گے، آپ اس طرف شروع ہو جائیں گے. پھر کوئی ہرڈل آئی، کوئی ایڈورسٹی آئی، کوئی مصیبت آئی، کوئی پریشانی آئی، آپ اس کو چھوڑ کے کچھ نیا کر دیں گے. یعنی ٹرو فیلس ڈیزائر کی نا کوئی بنیاد نہیں ہوتی. ٹھیک ہے، یہ بس ایسے ہی ہے. آپ نے کسی کو دیکھا، وقتی طور پہ جوش آیا، آپ کے اندر انرجی آئی، آپ نے کچھ شروع کیا، اور پتہ چلا کہ 6 مہینے بعد آپ نے وہ بند کر دیا، آپ نے کچھ نیا شروع کر دیا. تو یہ فیلس ڈیزائر ہے. اور ٹرو ڈیزائر اس دنیا میں جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے نا، یہ ٹرو ڈیزائر کی بنیاد پہ ہوئی ہے. جو نمایاں کامیاب ہے، جو نمایاں اچیومنٹس ہیں، جو میجر اچیومنٹس ہیں، وہ ساری ٹرو ڈیزائر کی بنیاد پہ ہیں. اور ٹرو ڈیزائر جو ہے وہ نیڈ بیسڈ ہے یا میننگ اور پرپز بیسڈ ہے. باقی ساری فیلس ڈیزائر ہے. ٹھیک ہے، تو یہ اس کا مختصر جواب تھا. باقی فردر ڈیٹیلز کے لیے آپ دی سیکرٹ مووی لازمی دیکھیے. روندا برنی نے اس پہ بک بھی لکھی ہے، آپ وہ لازمی پڑھیے کہ لا آف اٹریکشن کس طرح کام کرتا ہے، عام آدمی لا آف اٹریکشن کو کس طرح اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر سکتا ہے. جو جنرل ڈیفینیشن ہے وہ تو یہی ہے کہ کسی چیز کے بارے میں بار بار سوچنے سے، بار بار خواہش کرنے سے وہ چیز آپ کو حاصل ہو جاتی ہے. ایکچولی نا اس کا برین کے ساتھ بڑا ریلیشن ہے. جو آپ کا سب کانشیس ہے، میں نے پہلے بھی بتایا ہے کہ یہ ایک اسٹوریج ڈیوائس ہے. اس میں بہت ساری انفارمیشن اسٹور ہوتی ہے، اور بار بار ایک ہی ٹاپک پہ سوچتے رہنے سے ایکٹیو مائنڈ اسی انفارمیشن کو لے کے پروسیس کرتا ہے. یہ تو ایک جنرل فینامنا ہے. ٹھیک ہے، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کے اندر اگر ٹرو ڈیزائر ہوگی تو ہی آپ کا مائنڈ اس انفارمیشن کو بار بار پروسیس کرے گا. اگر آپ کے اندر جھوٹی خواہش ہے، آپ کی ڈیزائر فیلس ہے، آپ کی ڈیزائر کی کوئی بنیاد نہیں ہے، تو آپ کا مائنڈ اس انفارمیشن کو بار بار پروسیس نہیں کرے گا. آپ کے سامنے، آپ کی آنکھوں کے سامنے ویسی چیزیں نہیں لے کے آئے گا، کیونکہ اس کو آپ بار بار اتنا سوچیں گے ہی نہیں نا. ٹھیک ہے، ہمیشہ سچی خواہش کو ہی انسان سوچتا ہے، جو دل سے چاہتا ہے نا، جو دل سے طلب ہے، جو طلب صادق ہے، جو طلب صادق جس کو کہتے ہیں نا، اس کے بارے میں انسان زیادہ سوچتا ہے. اس کے علاوہ عموماً جنرل تھاٹس تو آتی ہے، جنرل خیالات تو آتے ہیں، جنرل سوچتا ہے، زیادہ ڈیپ نہیں سوچتا. ٹھیک ہے، تو یعنی میری یہ گفتگو کا مقصد کیا ہوا کہ لا آف اٹریکشن تبھی کام کرے گا جب آپ کے اندر طلب صادق ہوگی. ٹھیک ہے، اور ٹرو ڈیزائر اور فیلس ڈیزائر میں بیسک فرق ایک ہی ہے کہ ٹرو ڈیزائر کی بنیاد یا نیڈ بیسڈ ہوگی یا پرپس بیسڈ. کوئی مقصد آپ کا اچھا ہے، کوئی مقصد بڑا ہے اور آپ اس کے ساتھ سچے ہیں تو ٹرو ڈیزائر ہے، ادروائز فیلس ڈیزائر ہے. چلیے، بہت شکریہ. تھینک یو ویری مچ. خدا حافظ.